अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद एहसन तारिक है। मैं एक न्यूरो साइकेट्रिस्ट और बिहेवियर थेरेपिस्ट हूँ। आज हम असद हॉस्पिटल पेंसरा से आपसे बात करेंगे एक इंतहाई ज़रूरी टॉपिक जिन, चुड़ैल और जादू टोने के बारे में। इसकी प्रेवलेंस, इंसिडेंस या जो लोग ऐसा समझते हैं कि ये सारा कुछ होता है, वो इस एरिया में चिन्योट से पेंसरा और फिर पेंसरा से फैसलाबाद वाले एरिया में कुछ ज़्यादा पाया जाता है। इधर मजहबी रुझान, दरबार, बाबे, पीर, फकीर सारा कुछ ज़्यादा है। इस वजह से कम्युनिटी के अंदर इन चीज़ों का यकीन ख़ास तौर पर चिन्योट और पेंसरा में पाकिस्तान और फैसलाबाद की बाकी की पेरीफेरी के निस्बत कुछ ज़्यादा ट्रेंड पाया जाता है। अब इसको हम अपनी एजुकेशनल सिस्टम को भी अगर देखें तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक उसी चीज़ का है। हम लोग खासे पेंसरा और चिन्योट के अलावा फैसलाबाद में पढ़े लिखे लोग भी इन चीज़ों के ऊपर यकीन रखते हैं कि ये जिन हैं, ये चुड़ैल हैं, ये जो हो रहा है किसी बंदे के साथ, ये कोई सुपर नेचुरल फिनोमिना है या ये पोजेशन है, इसके अंदर कोई जिन या चुड़ैल घुस गया है। हालांकि अगर हम इसको साइंसी तरीके से भी और अपने मज़हब इस्लाम के तरीके से भी समझें, पढ़ें और इसका नॉलेज हासिल करें तो हमें पता चलेगा कि हमारे इस्लाम में ये चीज़ तो क्लियर है कि इसी दुनिया में जिसमें इंसान एक मखलूक हैं, अशरफुल मखलूकात मखलूक हैं और कई जानवर हैं, इसी तरह जिन भी एक अल्लाह ताला की मखलूक है, वो भी इसी दुनिया में रहते हैं। लेकिन ये भी अल्लाह ताला ने बड़ा क्लियर कट हमें बताया हुआ है कि ना तो हम उनकी दुनिया में इंटरवेन कर सकते हैं, जा सकते हैं जिधर वो रह रहे हैं, ना उनको अलाउ है कि वो हमारी दुनिया में आए जिधर हम रह रहे हैं। हमें फिर भी ये बताया गया है कि कुछ ऐसी वीरान और बियाबान जगहें जिधर हम जाएं, यूरिनेट या डेफिकेट करने लगें किसी दरख्त के नीचे जो किसी गर्मियों के मौसम में सायादार दरख्त हो, तो उस जगह पर हम ऊंची आवाज़ में पहले बता दें कि हम ये काम करने लगे हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं, हम उस जगह को इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन उस जगह पर नहीं आ सकते, लेकिन अगर कोई ट्रैवलिंग करता हुआ, सफ़र करता हुआ अपने किसी कारोबार से उधर रुका है तो वह हमारे हुक्म के मुताबिक वहाँ से चला जाएगा। और अशरफुल मखलूकात और कुरान पाक को ही किसी तरतीब से पढ़ने से जादू पर हक है, जादू होता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ, लेकिन उसका भी अल्लाह ताला ने हमें इलाज बताया है कि ये कुल जो हैं, ख़ास तौर पर आखिरी 3 या 4 कुल, ये जादू का इलाज है। ये हर किस्म के शर से इंसान को बचाते हैं अगर वो इनके ऊपर यकीन करे और इनको अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके से पढ़े। अब कुरान पाक को कुछ मैनिपुलेशन से या किसी तरीके से कुछ लोग जिन्नों को काबू करते हैं, लेकिन अगर हम अच्छे तरीके से पढ़ें इस्लाम को और इसके सारे कंसेप्ट को, तो जिन जो शर से बने होते हैं किसी का भला नहीं कर सकते। अगर मैंने किसी जिन को काबू किया है तो मैं उसको अपने किसी दोस्त को भला करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता कि आप उसकी जॉब बेहतर कर दो, उसका कारोबार बेहतर कर दो, उसकी ज़िंदगी में कुछ इम्प्रूवमेंट ले आओ। नहीं, मैं वो छोटे मोटे डर खौफ पैदा करने वाले बुरे काम कर सकता है अगर वो मेरे इन्फ्लुएंस में है। वो खून के छींटे किसी जगह पर नज़र आ सकते हैं, किसी की चाबी उठा के आगे पीछे कर सकता है, घर के अंदर कोई कीमती चीज़ सोना वगैरह गायब कर सकता है। इन चीज़ों से हम लोग खुद आपस में परेशान हो के लड़ाई झगड़े करके अपने आप को इस नौबत तक ले आते हैं कि हमें ज़हनी मसाइल और उन चीज़ों का हम शिकार होते हैं। और ये हमारी सोसाइटी में इस कदर बड़ा एक अननोन किस्म का एनिमी या दुश्मन हम अपना बना लेते हैं या समझ लेते हैं इस सुपर नेचुरल फिनोमिना को, कि ये फिनोमिना एक इस तरह की हम इसको कुदरती चीज़ों से ऊपर की चीज़ समझ लेते हैं कि फिर हम सारी उम्र उससे डरते रहते हैं। अभी एक क्वेश्चन जो हमारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि जिन बीमारी कैसे कॉज करता है। जिन बीमारी नहीं कॉज कर सकता, लेकिन हम जब उससे इतना डर जाते हैं कि एक ऐसी चीज़ हमारे पीछे पड़ी है जो ना हमें नज़र आती है, ना हम उसका कुछ बिगाड़ सकते हैं, फिर हमारी नींद और भूख के पैटर्न डिस्टर्ब होते हैं। जब हमारा नींद डिस्टर्ब होगा, गुस्सा आएगा, इरिटेबल होंगे, हार्मोन्स चेंज होंगे और हार्मोनल इम्बैलेंसेस से डिप्रेशन और जहन के मसाइल होंगे।
وہ باقاعدہ اگر تو کسی نے ہمارے ویورز میں سے آج تک جن دیکھا ہے تو وہ ہمیں بھی بتائے، ہمیں کومنٹس کے اندر بتائے، ہمارے ساتھ اس ڈیبیٹ میں آئے. ہمیں جتنا ہم اپنے اسلام کو اور سائنس کو پڑھے ہیں اور سمجھے ہیں اس کے مطابق نہ تو کسی جن کو یہ حکم ہے، نہ یہ الاؤڈ ہے کہ وہ ہماری زندگی میں انٹرفیئر کر سکے، اور نہ ہی ہم ان کی زندگی میں انٹرفیئر کر سکتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے جو اسی دنیا میں رہتی ہے، اور ان کو یہاں تک منع ہے کہ اشرف المخلوقات یعنی کہ ہم لوگ جدھر ہم اذان ہوتی ہے نماز پڑھتے ہیں، جدھر ہم لوگ اسکول کالجز میں جاتے ہیں، اس جگہ پر آنا ان کو سختی سے ان کے مالک کی طرف سے منع کیا گیا ہے. سوسائٹی میں اس کا رجحان کیوں زیادہ پایا جاتا ہے کہ ہم جن چڑیل کیوں سمجھتے ہیں؟ وہ ایک سادہ سا کنسیپٹ ہے جو ہم نے خود بھی اپنے پنڈوں تھاؤں میں اپنی جگہوں کے اوپر دیکھا ہے. اگر کوئی دو بندے آپس میں کسی بھی کنفلکٹ میں ہیں، ناراضگی میں ہیں، لڑائی جھگڑے میں ہیں، تو ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ میں کوئی بڑا سہارا ڈھونڈ لوں. وہ کوئی پولیٹیشین کے پاس، کوئی اثر وثوق والے بندے کے پاس، بہت کام عام ہوتا ہے یہ پنڈ میں، اور ہر جگہ پہ گروپس بن کے وہ لوگ رہتے ہیں. کسی حویلی میں لوڈو تاش کے بہانے بیٹھے ہوں گے، وہ اصل میں ڈرپوک، جاہل اور اس قسم کے لوگ ہیں جو دشمنیاں پال لیتے ہیں، جو لوگوں سے بدتمیزیاں کر لیتے ہیں، لیکن پھر ان کے ڈر سے 4 5 10 اکٹھے ہو کے رہتے ہیں. ساری عمر کسی ایم پی اے ایم این اے کے تلوے چاٹتے رہتے ہیں. وہی لوگ جنوں چڑیلوں اور پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں جب وہ اس قابل نہیں ہوتے کہ جس کے ساتھ زیادتی کر کے انہوں نے دشمنی بنائی ہے وہ اس کو ڈیل کر سکیں. وہ پھر یہ جنوں چڑیلوں کو جب ہائر کرتے ہیں تو یہ پیر فقیر سمپل انہیں کہتے ہیں کہ یہ تویز برآمد کرا دو. وہ گھر سے نکلے تو اس کو کوئی 4 لڈو نظر آ جائیں، اسے کوئی برتن الٹے سیدھے نظر آ جائیں، اس کے دیواروں پہ کوئی چھینٹے پڑے ہوں، کوئی دھواں نظر آ جائے. جب اس طرح کسی انسان کے ذہن میں آ جاتا ہے کہ میرا دشمن ہے، اور ایسا دشمن ہے جس کو نہ میں دیکھ سکتا ہوں نہ میں اس کا کچھ بگاڑ سکتا ہوں، وہ انسان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ہی نہیں، چیزوں کو پرکھنے کی صلاحیت کو ہی نہیں، اس کے ہارمونز کو، اس کے سسٹم کو اتنا متاثر کر سکتے ہیں کہ وہ انگزائٹی، ڈپریشن اور پھر کئی دفعہ سائیکوسس میں چلا جاتا ہے انسان. اس کے لیے ایک باقاعدہ کمپین کی ضرورت ہے، اور یہ ہمارے ایجوکیشنل سسٹم کا فلا بتاتا ہے کہ اگر ہم لوگ سائنس سے پڑھ لیں کوئی سپر نیچرل فینومینا نہیں ایگزسٹ کرتا، ہم اپنے اسلام سے پڑھ لیں یہ کوئی چیزیں نہیں ایگزسٹ کرتی. قرآن میں صاف ہے اسی دنیا میں رہتے ہیں، لیکن ان کو حکم نہیں ہے کہ وہ ہمارے قریب آئیں، ہمیں ڈسٹرب کریں، ہماری زندگی کو متاثر کریں. لیکن دوسری طرف ہم لوگ اس حد تک یہ چیز سمجھتے ہیں کہ شاید وہ ہمارے اندر آ گیا ہے، آوازیں اس طرح کی نکالتے ہیں، وہ ہمارا سب کانشیس ہوتا ہے. اگر ایک 13 سے 19 سال کی بچی کو کسی جن بھوت کی کہانی سنائی گئی، فور ایگزامپل کہ جی اس کے ریڈ کپڑے ہوں گے، بلو لپسٹک ہوگی، بلیک نیل پالش ہوگی، وہ بعد میں زندگی میں کبھی گھبرا گئی، پریشان ہو گئی، کوئی ایسا سٹریس آیا زندگی میں، تو وہ جو دماغ کا خلل ہے نا، جو چیز دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے وہ اس کو نظر آئے گی. اگر ہم اسے 12 بجے قبرستان میں لے جائیں، 1 2 بجے جنگل میں لے جائیں، تو جو پکچر ایک بیٹھ چکی ہے کوئی مووی ڈرامہ دیکھ کے یا کسی دوست سے کہانی سن کے، وہ چیز اس کو نظر آ جائے گی، جس سے یہ جنوں چڑیلوں کی کہانیاں اور کنفرم ہو جائیں گی. اس ایریے میں انفارچونیٹلی پینسرا اور گوجرا میں پوری فیملیز، پورے محلے یقین رکھتے ہیں. بلڈنگز چنیوٹ میں جو ہیں وہ تہ خانے ہیں، سب سے اولڈسٹ سٹی ہے ہمارے پنجاب کا، اور تہ خانے کافی عرصے سے بند ہیں. کئی جانور ہوتے ہیں اس جگہ پہ، یہ چوہے وغیرہ، وہ ان چیزوں کو پھر زیادہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ شاید جن چڑیل ہی ہیں، یہ آوازیں انہی چیزوں کی ہیں، اور ہماری سوسائٹی اس کے اندر ایک خطرناک حد تک آگے جا چکی ہے. جب ہم یہ اویئرنیس پھیلا رہے ہیں تو اس اویئرنیس کے اندر ہم ایک ریسرچ اپنی ہی، جس کو ہم ود ریفرنس بھی مینشن کریں گے، جدھر ہم نے اس کو پبلش کیا، تقریباً جو ہے جنوں اور چڑیلوں کو سمجھتے ہوئے ینگ بچیاں 13 سے 21 سال کی جتنی مینیپولیشن اس چیز میں ہوتی ہے جن چڑیلے نکالنے کے اندر،
इतना शायद ही कोई और स्टिग्मा या बुरी हरकत हमारे फील्ड में या हमारे सेटअप में हो रही हो। और ये हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इस चीज़ की अवेयरनेस लोगों के अंदर लेकर आएँ कि हमारे मज़हब में, इस्लाम में, जिसको आप सब लोग मानते हो, इन चीज़ों का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। ये हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती, ये हमें नज़र नहीं आ सकती। इनके मालिक ने, जिन्होंने इनको बनाया है, उन्होंने इसको इतनी हिम्मत, इतना हौसला, इतनी जुर्रत नहीं दी कि वो हमारी ज़िंदगी में मुदाखलत कर सके। और जिन्नों जुड़ेलों के बारे में जितनी भी आप डिस्कशन करें, ऑलवेज़ वेलकम, हमारी ये फील्ड का हिस्सा है। और अगर आपको हमारी बात पसंद आए और सोसाइटी में ये अवेयरनेस, एक ऐसे अनजाने खौफ और एक ऐसे बेतुके दुश्मन जो पाले होते हैं लोगों ने, उसकी अवेयरनेस, आगाही फैलानी चाहिए ताकि ज़हनी सेहत बेहतर हो। उसमें हमारी मदद करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे मैसेज को स्प्रेड करने की कोशिश करें। थैंक यू।